काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम बरादरान इस्लाम, कबल इस दे कि मैं अपनी हस्ब लियाकत कुछ वक्त ज़िक्र रसूल खुदा और ज़िक्र अहले बैत मोहम्मद मुस्तफ़ा सुनावा। सब तो पहले दुआ है कि सोना अल्लाह तुसी जेड़े बैठे हो तुहानू मुहम्मद मुस्तफ़ा दे रोज़े नू वेखण दी तौफीक दे। कई बंदियां चलिया होया रोज़े नू वेखण दी आमीन नहीं आखी, भाई 5 लाख लगना है ते मुहम्मद मुस्तफ़ा 5 लाख नाल नहीं लभदे, नीयत नाल लभ जाते। ते दुआ जिस बंदे दी इस जगह ते कबूल ना होवे ओदी तवाफ करदियां काबे भी नहीं मनींदी, चूँकि खुदा और मुस्तफ़ा तक अगर पहुंचण वास्ते कोई बेहतरीन सफारिश है तो सफारिश का नाम हुसैन है। जाग रहे हो? तो मैं आखा ना भाई, चूँकि तुहाडा बह जाना ही मेरे ते बहुत वड्डा लद्दा है, मंजी तो भी बारा, पीढ़ी तो भी बारा, हर शाय तू बारा है, यानी खाली तुहाडा बहना ही बड़ा है। ते जेड़ा मैं पढ़दा पिया मेरा पढ़ोनी बड़ा है भी मैं कंजर सदीक पे पढ़ना। उसे नहीं आख्या भी माधी कंजर या उस आख्या जाकिर कंजर। सियाणी नहीं भाई हर दौर हुसैन भी होंदा है ते यजीद भी होंदा है, फिरौन भी होंदा है ते मूसा भी होंदा है। यानी तैनू सियाण होनी चाहिए भी असी वो बंदे आए जिन्होंने सटपनियां बना के तुसी जैसे बंदे नहीं आते थे उसे पढ़ाते हो। अगे पिछे तुसा सलाम ही कदी नहीं लिया, तुहाडा मर जावे तो मुंतज़िर होरी नहीं आते, असी फातिहा भी पढ़ने आए, तुहाडियां शादियां होवन तो असी न्योंदरे भी तुहानू देने आए। ते याद रखो जेड़ा मां प्यो दा नहीं हो, ना सैयद दा है, ना अली दा है, ना हसन दा है, ना हुसैन दा है, किसे दा भी उनके रंगा बेगैरत ही कोई नहीं जेड़ा मां प्यो दा नहीं ते उन्होंने दोस्त बनावे, उहदे ते इतमाद करे। सब तो गंदा वो इंसान है। ये मिंबर है ते दरसगाह है, ये तुहाडा एहसान है मियाँ, तुसी बैठे हो। मेरी दुआ इन्हें तुसी जिस हुसैन दी वजह तो बैठे हो, हुसैन दी मां तुहाडी जामिन बन जाए, मां हुसैन दी तुहाडी जामिन बन जाए। क्योंकि मैं तुहाडा घर दा न्याज मंनदा, मैं तुहाडे नाल किसी किस्म का लालच नहीं, इस दे सिवा कि तुसी मेरे फैमिली मैंबर हो। तो अपील मैं नौकर हाँ बाबा, नौकर अपील ही होए, गुजारिश ही होए, बैठे बिठाए 1-1 फुट अगा होया हो, तुसा सुनना है तो मैं पढ़ना है। ज्यादा तकलीफ तो मैं नहीं देनी, बिल्कुल थोड़ा जिहा पढ़सा, मुख्तसर पढ़सा। ते तुसी हुण जेड़े बैठे हो ना, तुसी इस नीयत ते बहो बई तुसी हुसैन दी रजा वास्ते बैठे हो, ना उगाइयां दी रजा है ते ना जाकरां दी रजा है। रजा अल्लाह ते हुसैन दी है ते मैं ही पढ़ना ही ने। जे कोई बंदा काला या जामन वाला है तो चला जावे, जेड़ा जाकरां दी रजा वास्ते आया है वो चला जावे, जेड़ा हुसैन दी वास्ते आया है दुआ मैं ही करनी है ते सुन लो। कोई जाकिर नहीं हो, कोई जाकिर पिछू नहीं आना। मत इस ज़हन ते बैठे हो बई ये मगरू लासी ते कोई होर पढ़सी ना। मैनू भी हुसैन चाहया है तो मैं मेंबर ते आया, अगर ना चाहे तो मैं भी ना होना। ते जे मुंतज़िर दा होना भी अगर हुसैन चाह लवे आ तो उड़दा ही आवे, उस नहीं चाहया तो मुंतज़िर भी नहीं आया। जब आमद मुरसल न रहे तो फिर कौन रहेगा? बका दा नाम खुदा है, बाकी कोई बका नहीं। हदीस नबवी तू नौकर बस ये तुसी बाद विच मसाइल ने तुहाडे मंजी दे। सैकटरी चला गया है, तुहानू यकीन होना चाहिए भी पढ़ने वाला कोई नहीं, ऐलान की लोड़ कोई नहीं, तो चला गया है। चंद मिनट की गुफ्तगू सुनो। उस गुफ्तगू का आगाज मैं करना चाहना हदीस नबवी तो। पूरी मजलिस च मिठी गल तुहानू नहीं लभनी, क्योंकि मिठी गल कूड़ी होंदी है ते सच्ची गल वो कौड़ी होंदी है। ते सच्चाई जदा बयान करो। जनाबे शेरे खुदा तो किसी पूछया मौला सच तो सारे ही होंदे ने ते कायनात दा सब तो वड्डा सच की है? अली फरमाया मौत। उस आख्या जी मौत किवें? अली फरमाया याद रख कोई मन्ने ना मन्ने आके यासी। अली फरमाया कोई मन्ने ना मन्ने ए
ते अली फरमाया याद रख मैं अली हाँ ते औले लामरा मैं वो वली हाँ जड़ा मौत दी भी रूह मैं कब्ज़ कर सकता। ओए होए होए यानी मौत भी हक है मगर अली वो हक है जड़ा मौत तू भी बाला तारे रूह कब्ज़ कर सकता। कायनात दा सब तू फिर मौला को किसे पूछा मौला ए चोखे दुश्मन कहंदे होंदे ने। अली फरमाया जड़ा सचियां करे ओदे दुश्मन पिछले आओ जेड़े रह गए हो 5-7 जिद कर गए हो। अली की फरमाया है दुश्मन कहंदे होंदे ने जेड़ा ओ सौलू जी पूछया ते मौला दुश्मन होंदे कहंदे कोई नहीं। अली फरमाया मुनाफिक दे। ओए होए होए नहीं ना तुहानू समझ आई। अली फरमाया मुनाफिक दे। उस आख्या मौला मुनाफिक दे किवें नहीं होंदे। अली फरमाया जड़ा हर नू जी जी ते यूं यूं करे ओदा दुश्मन होंदा ही कोई नहीं। ओए होए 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 आ सुनन वाले हो तुहाडी हयाती होवे कुल्ले ईमान कुल्ले कुरान दुश्मन दे सीने ते बरस्त हैदरी। अली फरमाया दुश्मन सच्चे दे होंदे ने ते मुनाफिक दे चूंकि हर नू यूं यूं ते दुश्मन होंदा ही कोई नहीं। ते कुरान ने चला भला की आख्या है भाई काफिर दी बख्शिश होनी है ते मुनाफिक दी। सुनो ओ गल्लां जिन्हां ते दाद नहीं लभदी ये ओ गल्लां ने जिन्हां ते बंदे दाद नहीं देंदे। दाद उन्नू ही देंदे ने जेड़ा आउंदे आखे शराब भी पियो जना भी करो ते अली अली कीती जाओ तुसी जन्नत टुर जासो। मगर जन्नत अली दे नारे दा नाम नहीं जन्नत अली दे किरदार दा नाम है। जन्नत अली दे सजदे दा नाम है। घोड़ा जेड़ा हुंदा है ना घोड़ा तुसी बनाइंदे हो भला क्यों बनाइंदे हो भी हुसैन दा है। यदि हुसैन दे घोड़े दी शबी मस्जिद क्यों बनाइंदे हो ए काबे दी अलम क्यों बनाइंदे हो जेड़ा मुहम्मद ने अली नू ते अली ने अगा टुरद्या टुरद्या गाजी अब्बास को लाया ए ओ दी शबी है यानी ये असल नहीं ये नकल है। अजी में घोड़े दी नकल बनाइंदी हो एवें हुसैन दे सजदे दी भी नकल बनाई करो सजदा भी कीता करो मस्जिदां नू भी आबाद कीता करो। नूर मलंग मस्जिद नबवी च बह के ना अल्लाह दे नबी फरमाया कि काबे नू वेखना इबादत है। की करना काबे नू वेखना। कोई रावी दी कदी दा कोई बड़ा कोई सियाना है नारंगा को बंदा बैठा हो भज के उठया उस आखे हद नहीं मुक गई चुमना नहीं इबादत। हसनैन दे नाने फरमाया ए वेखण तू अगली इबादत। उस आखे ते तवाफ नबी फरमाया चुमन तू भी अगली। उस आखा जी वेखण किवें इबादत है। हसनैन दे नाने फरमाया बड़ा क्वेश्चन है अच्छा सवाल है। याद रख बंदे दे घर विच कमरा होवे ते कमरे च काबे दी पिक्चर होवे तस्वीर होवे ओ तस्वीर लगी हुई होवे बंदा नमाज़े फजर पढ़े उठे ते काबे नू वेखी जावे ते इबादत होंदी जासी। ओए होए होए तुसी तो कई बंदे तो बड़े मतलब है मुक्त तरह मुंह करके मेरे हदीस नबी दी सुन लई है ना। ये आम जगह नहीं मस्जिद नबवी आई तो आम बंदा ना मुहम्मद आ ते अगे बहन वाले मुहम्मद दे सहाबी आन चे चंद सितारियां विच ठंडा ते सजदा पिया हा या उन्हां ना सुनिया बे काबे जाओ भी ना ते सिर्फ वेखी जाओ तो इबादत है। बेसख्त सारियां दी ज़बान विच उतराए दफा निकलिया सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। नबी ने इशारा करके फरमाया खामोश हो जा सिर्फ ये नहीं कुरान नू वेखना में इबादत है। उस आख्या जी पढ़ना नहीं नबी फरमाया पढ़ना अगली इबादत। चुमना नहीं नबी फरमाया उस तुम ही अगली इबादत। बंदे दे घर नबी फरमाया कुरान पिया होवे ते बंदा चिट्टा अनपढ़ होवे पढ़िया होया ना होवे। हसनैन दे नाने फरमाया सुबह उठे वरके परताई जावे 17 वेखी जावे इबादत होंदी जासी। इंशाअल्लाह तुहानू समझ आ जावे मेरे लफ्ज़ां दी। पहले की फरमाया हसनैन दे नाने काबे नू वेखना फिर की फरमाया कुरान नू वेखना।
जेड़े बंदे अगे बैठे ना मस्जिद नबवी चुना दी जबान से फिर त्राए बारी निकलिया सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। जैना मेरे नाल कीती है तुहाडी मेहरबानी, जैना नहीं कीती तुहानू मेरी तरफों दोहरी सुबहान अल्लाह सुबहान। क्योंकि तुहाडी बनदी है, मैनू नाने दादे आख्या किसी दा हक नहीं खा लीदा, जेड़ी किसी दी शाय बनदी होवे नू दिओ। क्योंकि नबी दी हदीस ते भी सुबहान अल्लाह ना निकले तो प्यो दे मोया तो सुबहान अल्लाह आखनी किसी ने है। हदीस है नबी दी, काबे नू वेखना, कुरान नू वेखना। जेले त्राए बारी सामईन दे मस्जिद नबी च आख्या ना सुबहान अल्लाह, हसनैन दे नाने मुस्कुरा के फरमाया याद रख जितना काबे नू वेखना इबादत, जितना कुरान नू वेखना इबादत, मैं मुहम्मद पे आदा। जितना काबे नू वेखना इबादत, जितना कुरान नू वेखना इबादत, याद रख इतना ही शेरे खुदा अली मुर्तज़ा दा चेहरा वेखना इबादत। बोल सो हिम्मत करे आए। उस आख्या जी इंज करके मैं तुहाडे तो सदके इंज करके जफा पाया मिलिया इबादत नहीं। मुहम्मद मुस्तफा फरमाया ये वेखण तू अगली इबादत। उस आख्या जी अगर बोसा लवीवे सरकार दा नाल लग के फरमाया ये उस तू भी अगली इबादत। मैं मुहम्मद पे आधा बंदा बाजार च जा रहा हो अगू अली मुर्तज़ा आ जावे ना, सिर्फ चेहरे ते नजर पै जावे तो बंदा इं समझे मैं काबे नू डिठा है, मैं कुरान नू डिठा है। तुहाडी समझ तू सके जावा। फिर त्राए बारी बेटा जबान चो निकलिया, फिर त्राए दफा निकलिया सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। हसनैन दे नाना ने मुस्कुरा के फरमाया सैल याद रख ते मेरी मोहम्मद दी गल मैसेज पहुंचा देवी। जितना काबे नू वेखना इबादत, जितना कुरान नू वेखना इबादत, जितना अली जन मुर्तज़ा दा चेहरा वेखना इबादत, इतना ही औलाद वास्ते नमाज फजर दे बाद अपने प्यो दा चेहरा वेखना इबादत। ओए होए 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 होए। यानी औलाद अपने प्यो दे चेहरे दी सुबह ज़ियारत करे ते नबी पे आदा एवें वेखे मैं काबे नू डिठा है, एवें महसूस करे मैं कुरान नू डिठा है। अल्लाह तुहाड़ियां समझां तू सदके जावां ते अल्लाह तुहाडी तौफीकात विच इजाफा देवे। याद रखिया है जनाबे मुहम्मद मुस्तफा ने वालिद दे चेहरे नू मुहम्मद व औले मुहम्मद सरकार ने वालिद दे चेहरे नू औलाद वास्ते काबे दी तशबीह दिती है, हर वास्ते नहीं। क्यों भला? अल्लाह आख्या जेड़ा मां प्यो है ना ये औलाद दा वली है। शाला ये गल रावी वाले आओ तुसी ले जाओ तो समझ जाओ। ये गल उन्हें ही समझनी है जेड़े मां प्यो दे गुस्ताख नहीं, जेड़े गुस्ताख ने उन्हें नहीं समझनी। चूंकि तुसा रावी दी कदी ते सुनिया है ना भी फलाने बंदे जो आए दी सेवा की ते जमाए को उसकी कीता फैज ले लिया, उन्होंने फैज मिल जमाया सैयद आ कोई पीर आ जमाया सैयद भी ना था। मालूम होया भाई जी अज दी नस्ल रसूल दी भी सेवा ते खिदमत करिए ते फैज लभ सकदा है ते जे मुहम्मद दे अगे बह के भी फैज ना लभिए तो बंदा अबू जहल ही रह जाता है। तुहानू समझ नहीं ना ही मेरे लफ्ज़ां दी। ओए होए होए होए। यानी अल्लाह पे आदा है भी मां ते प्यो औलाद दा। तुहानू वली दी डेफिनेशन दसा। वली आदे ने पर्दा देवन वाले नू, छुपावन वाले नू, जेड़ा वेखी जावे ते पचाई जावे। अल्लाह कुरान विच की आख्या है मां प्यो औलाद दा। अल्लाह उस कुरान विच आख्या है भाई एक मैं वली हां, एक मेरा मुहम्मद वली है, तीसरा वो वली है जिस हालत रकू विच। ये गल ठीक है? तइयां इंज करो गल ठीक है। उदू प्यादा है भी मां प्यो औलाद दा, उदू कुरान विच प्यादा है एक मैं वली हां, एक मेरा मुहम्मद वली है, एक ओ वली है जिस हालत रकू विच ज़कात दिती है, लुत्फ लव्या है ते सिर चव्या है। वली दी डेफिनेशन की है पर्दा देवन वाला, पचावन वाला, बर्दाश्त करन वाला, वेख के किसे नू ना दसन वाला। वो नुआथिन अल्लाह कैसा वली है? पूरी कायनात ते पर्दा।
محمد کیسا ولی ہے پتھر جھل کے دعا پہ دینا ہے علی کیسا ولی ہے قاتل نو شربت پہ دینا ہے اس سے قرآن چلا پہ آدھا ہے ماں پہ اولاد دا ولی ہے او یار چونکہ پردہ ہی اولاد تے دینا ہے تے اللہ پہ آدھا ہے صرف تو اولاد دا ہی ولی ہے تو انہوں سمجھی نہیں یہ ساریاں تے پردہ دے بے تو ساریاں دا ہی ولی بن جائے پتریاں تے بھی پردے نہیں دیں دے بڑے جے بڑے پیارے ہوندن پردے اولاد چوری کر کے آ جاوے ماں جندر کھلی ہوئے ماں قرآن چاہ کے اکسی میرے کوئی نہیں کی تھی انہوں کی آدھن انہوں آدھن ولی یعنی اللہ دی نظر چو ماں باویں گناہ گارے مگر وہ ماں جڑا لے آیا وہ دی جنت تھی اوئے ہوئے جیڑا مجھ لے آیا ہے وہ دے بارے اللہ پہ آدھا ہے تیرا کعبہ بھی ہے تیرا علی دا چہرہ بھی ہے تیرا قرآن بھی ہے مجھ دا ثواب گناہ میں دے سا مگر تو جنت چاہنا ہے تو پھر یاد رکھ روزہ رکھ حج کر زکاة دے مجلس کرا کعبے مر جا دفن ہو جا کربلا مر جا دفن ہو جا میں نو منبر دے تقدس دی قسم ہے ماں پیو راضی نہیں تو دنیا دی کوئی عبادت قبول ہی نہیں اوئے ہوئے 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 کوئی بندہ ماں پیو دی بزتی کرے تے دوستان واکھے بھئی تسی اگے ہو تے پھر آکھے میں جنتی ہاں اور نہیں بھائی دوست اگے نہیں ہوندے اگے خون ہوندا ہے یہ کتاباں کدی پڑھیاں نہیں یا کدی کسی نو سنیا ہی نا تے دو دوست لے لمی تے دو بھرا لے لمی تے دشمن نہ لڑ پویں دوست نس جاسن بھرا مر جاسن یہ تینوں نہیں ثبوت چاہیے تو پھر میدانہ چلی نو بھی دیکھ لا محمد نو بھی یارہ نو بھی دیکھ لا بھرا نو بھی تینوں سمجھی نہیں آئی تو انہوں سمجھ نہیں آئی میں کی کرا اور کچھ سمجھ آئی نے دوست اگے نہیں خون اگے تے جیڑا بندہ ماں پیو دی بزتی کرے ذاکر اس ممبر تے آتے ہیں نا بے جیڑا علی نہیں مندہ وہ حرام دا ہے مگر میں اختلاف کرنا بھی یہ گال کائی نہیں اصل حرام دا وہ ہندہ ہی نہیں جیڑا ماں پیو نہ مننے جیڑا ماں پیو نہ مننے علی نو وہ نہیں مندہ تو سمجھی نہیں آئی تو سمجھی آئی نہیں جملہ تو سمجھی آئی نہیں لے آئی نہیں اصل بے خیرات ہی وہ ہندہ جیڑا ماں پیو نو نہیں مندہ جیڑا ماں پیو نہ مننے وہ اہل بیت نو بھی نہیں مندہ جیڑا اہل بیت دا نہیں وہ محمد مصطفیٰ دا نہیں جیڑا مصطفیٰ دا نہیں وہ خدا دا نہیں او بھائی سن رہے ہو نہیں کوئی بندہ بول سکتا تو سر نال بولے انج کرے اوئی حلال آل ورلڈ میرا میسیج پہنچاؤ اگر میرے میسیج تے ہندو بھی اختلاف کرے میں حسین نو پندنا ہی چھاڑ دینا ایو میسیج ہے جیڑا مسلمان واسطے نہیں یہ اللہ دا امر سکھ واسطے بھی نہیں آیا ہے مینوں آجن شیعہ سارے بھی تو سنیاں نو راضی کرنا ہے اور میں سنیاں نو راضی نہیں کرنا میں محمد تے محمد دیال نو راضی کرنا میں پیغام دینا ہو سکتا ہے کوئی بندہ بھٹکے آیا ماں تے پیو دے پیر چوم لوے تو میری قبر دا چراغ بڑھ جائے تیرا حسین نو مننا کس کام میں
یہ تیری والدہ تلی پھپ کر کے بھیک مانگ رہی ہے تو مجلس کرا رہے ہیں تیرا حسین نو مننا کس کام میں جے تیرے پیو دی قبر دا ہی نہیں پتا ہو کتھے آئی نبیان دے سلطان نے کیا فرمایا ہے حسنین دینا نے فرمایا جس بندے دا ماں پیو دنیا تو چلا جاوے وہ مت سوچے میرا مر گیا ہے وہ دنیا واسطے مر گیا ہے اولاد واسطے وہ زندہ ہے حسنین دینا نے فرمایا ہر شب جمعہ قبرستان جاؤ نوکر بابا نوکر حسنین دے نانا نے بیٹا فرمایا کہ ہر شب جمعہ اولاد ماں پیو دی قبر تے جاوے قبر تے جا کے پنجہ رکھ کے سورت فاتحہ پڑھے کسے بندے پوچھیا مولا مہینے بعد 6 مہینے بعد نہیں حسنین نے نانا فرمایا نہیں ہر شب جمعہ کوئی وجہ کوئی حال ہوئے حسنین نے نانا فرمایا جیڑی اولاد ماں پیو دی قبر تے ہر شب جمعہ جاوے اس ماں پیو دی قبر چ دب نہیں ہوندی او غیر آباد نہیں قبر ہوندی او جدن بھی جاؤ قبر تازہ ہوندی ہے تے ماں پیو دی قبر چ دعاواں نکل رہی ہوندیاں فرمایا شب جمعہ قبرستان جاوے لتاندی والے پاسے بہ کے پورا پنجہ اتے قبر دے رکھ کے حسنین نے نانا فرمایا ایک دفعہ سورت فاتحہ پڑھے حسنین دے پاک مٹھے نانے فرمایا اجان او اولاد اپنے والدین دی قبر تو سورت فاتحہ پڑھ کے پنجا اتا نہ چاہشی میرے محمد دے خالق نے فرمایا ہے میں اس بندے دے نامہ اعمال وچ ایک حج دا ثواب درج کر دے سا ایک حج دا ثواب پھر بیٹا دیکھو پھر فرمایا جائندہ فاتحہ پڑھن والا ہووے ہی کوئی نہ سہلادہ جی وہ کون ہے جائندہ فاتحہ پڑھن والا ہی کوئی نہیں حسنین دے نانے فرمایا او لا ولد چاچا جائندے مرن دے بعد بھتریے عدالت دے پیسے لا رہے انتے چکر مگر قبر تے جامن والا کوئی بھی نہیں فرمایا او پھپھی جیڑی زمین چھڑ کے مر گئی ہے زمین لمن والے بھتریے مکدے ہی نہیں تے قبر تے جامن والا حسنین دے نانا فرمایا جیڑی اس لا والد دی قبر تے جا کے پنجہ رکھ کے ایک دفعہ سورت فاتحہ پڑھسی میرا محمد دا خالق فرما رہے ہو دے نامہ اعمال وچ 2 حج دا ثواب درج ہو جاسی نہیں نہ تعلق ہے نہ گلہ نہ ناریاں دا قبر دا تعلق ہے ایک قبر دے سوال جڑے تو ہر فرقے دا بندہ دستا ہے نا امام پوچھیا جاسی کتاب پوچھے جاسی توحید پوچھے جاسی امامت پوچھے جاسی میں نو ممبر دے تقدس دی قسم ہے اے سوال پوچھے ضرور جاسن مگر اس تو پہلے اے پوچھیا جاسی تیری دیوار دے نال بھامے اہل حدیث ہو دے بچے بھوکے کیوں سہیں گئے تو آتا کیوں دا دیتا تینوں سمجھ نہیں آئی اگر میں جھوٹ ہمارا میرے گالے زہرا دا پردہ ہوئے تیری مجلس دا ہی فائدہ نہیں جے تیرے گواہ ایک پڑوسی بھوکا ساؤں گیا تیرے گھر چ لنگر دیاں ڈیگاں پکیاں پئیاں تے پڑوسی بھامے اہل حدیث اسو لنگر نہیں استعمال کیتا تو تیرے لنگر دا فائدہ ہی کوئی نہیں یاد رکھو فرقہ پرست نہ بنو محمد مصطفیٰ پرست بنو تو آڈے نوٹس ہی چاہے جڑی بی بی سرکار تے کوڑا سٹ دیا یو مسلمان نائی تو انہوں پتہ ہے اینجا نہیں کرو جے پتہ ہی نہیں تا پتہ ہے تو انہوں یہ بھی پتہ ہے بھئی اس بی بی نو نبی خود گھر پچھن گئے نے نبی نو آخ کھا بھی کیوں گیا ہے پچھن کسے دی ہے جورت اور گال سنو دوستو اس روح زمین تے جب احمد مرسل نہ رہے تو پھر کون رہے گا جدہ محمد نہیں رہے تو معلوم ہویا سا مر جانا ہے تو یاد رکھ جو کرو گے سو بھرو گے اے میرے ہاتھ جڑے ہوئی نے رابی دی کدھی آلے ہوں میرے ہاتھ جڑے ہوئے بھی آئے میرے مر جان تو بعد میری گلاں دی قدر کرے آئے میرے جملے یاد رکھے آئے میں نو قسم نہیں عظمت مصطفیٰ دی کوئی بندہ اپنی اولاد تے ملنگ توقع نہ رکھے میری اولاد میرے تے نیکی کرسی کوئی بندہ نہ سوچے میری اولاد جوان ہے میرے تے نیکی کرسی تو اپنے ماں پیو نال چنگا کر خدا تیرے نال آپے ہی چنگا کر دے سی تو کیوں ڈھاویں مسجد میری میں کیوں ڈھاواں مندر نو آجادوں میں رال کے پڑھئے ایک دوجہ دے اندر نو
पुत्र थोड़ा जिहा किवें आवाज वध सकदा है कतरी है मैं यही हाँ और कोई नहीं आना थोड़ी जी बददी ने तो बधा लो सैयद तू दुआ ले लो मेरे अंदरों निकल दियां ही ने मैं मुनाफिक ते लानत करना भावे कोई होवे ये मेरे अंदर दियां सदावां ही ने पुत्र प्रैक्टिकल आ थई ओनू इन बंदा नमाजी होवे तो अगले नू नमाज आखे अदा बेदा ही ना है जेड़ा खुद मां प्यो दी इज्जत करे वो अगले नू ही आखे मां प्यो दा मकाम है ए इज्जत है ज़हरा दी रजा चाहना है तो वालिदैन दी इज्जत कर हसन ते हुसैन नू राजी करना चाहना है तो वालिदैन दी इज्जत कर इन्हां नू नाराज करना चाहना है तो मां प्यो दी बेइज्जती कर चूंकि वालिदैन दी रजा विच अहले बैत दी रजा है अल्लाह आख्या है ना अल्लाह कि जेड़े मेरे रूप ने उन्हां रूपां चों एक रूप दा नाम है फिर अल्लाह मैं तो नहीं आख्या अल्लाह आख्या है ना मां एक प्यार है ते मैं सत्य रहा अल्लाह आख्या दोस्तों कि मां एक प्यार है ते मैं उहदे सामने एक दा तू वेथा पिया है जे ओदा सत्यर वेखना चाहना है तो फिर इस काबिल हो जा तू ओदे पेश होवन दे काबिल हो जावे तेरे काम में जदे होवन जबरील जैसे फरिश्ते तेरी बांह तू पकड़ के आखन अल्लाह दी अदालत ये आम नहीं है वो है जिंदे ते मां प्यो राजी है आए वेखो मेरे हाथ जुड़े हुए ने किसे काम नहीं आनी मजलस अगर मां राजी नहीं प्यो राजी नहीं किसे काम नहीं आनी हज ते ज़कात अगर वालिदैन राजी नहीं सब तू पहली पौड़ी खुदा तक पहुंचण वास्ते मुस्तफा तक पहुंचण वास्ते मुजतबा तक पहुंचण वास्ते अली जन मुर्तजा तक पहुंचण वास्ते पहली सीढ़ी दा नाम वालिदैन है इस पौड़ी ते पहला कदम रख तेरी जिंदगी होवे तेरी हयाती होवे कितनियां मावां जितना अल्लाह प्यार करदा है ऐदो विख्या है अल्लाह एक वादा कीता बंदे नाल ए वादा सुनिया है अल्लाह आख्या है भाई तू मौत दे बिस्तर ते होवे ते तेरे चंद लम्हे बाकी होवन आए अल्लाह आख्या ही ने डायरेक्ट बंदे नु तू मौत दे बिस्तर ते होवे तेरा आखिरी वक्त होवे ते तू बिल्कुल मरण दे करीब होवे ते इजराइल तेरी रूह कब्ज़ करन वास्ते मेरे आर्डर नाल तेरे सामने होवे ते चंद लम्हात रह जावन ते जमाने ते नेकी तो कीती कोई ना होवे ते एक केरी उस वेले 3 सेकंडां च भी आख ता सही तू मेरा रब है ते मैं तेरा बंदा मैनू माफ चकार ओए हाल ओए मेरा अल्लाह ओए होए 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 एक बार आख ता सही तू मेरा अल्लाह है मैं तेरा बंदा मैं जो कर बैठा मैनू माफ चकर अल्लाह फरमाया मैं जो तैनू आख्या है मैं एक नहीं मैं 2 नहीं मैं 17 जी अगर उत्थे ही मैं तैनू माफ ना कीता तो फिर मैं खुदा ही नहीं तो फिर मैनू महसूस होया भाई जी नमाज़ां दी हाल हाल पई हुई है वो नमाज़ां भी तां कबूल होनियां ने जे मां प्यो राजी होया आ जड़ा खत्म करवाइंदे हो साते ते कुल्लां दे रसम ते फुलियां ते जो कुछ आम दा मटीरियल लभदा है ते उत्थे सट देंदे हो क्यों सटदे हो उस मरहूम दी जन्नत वास्ते आ जेड़ी को चोरी मोरी गवाडी नु ओलू जिहा दियो बेला कोई ना ते खा ला किस वास्ते जन्नत वास्ते आखो चा जन्नत चंगी हुंदी ने जन्नत वास्ते ना दुकान ते फकीर मंगे ना आ गया ते उस आख्या दा लेने ने तो हाथ जोड़ के आख्या बे रुपया ले ला किस वास्ते जन्नत वास्ते आ जड़ी दोपहर वाले हाल हाल पै जांदी आ जाओ नमाज पढ़ लो किस वास्ते यानी दुनिया का जेड़ा फेल भी कोई करता पिया उनकी कंड का ना की है जे तुहानू समझ नहीं आई तो तुहाडा अपना मुकद्दर है दुनिया ते जेड़े काम चलते पे ने ओदी अखीर हर बंदा शिया सुन्नी दियो बंद अहले हदीस अगले नू कूड़ा करके आदा जेड़ा मैं पिया करना जन्नत ते ओ आदा जेड़ा मैं पिया करना जन्नत ते ओ आदा जेड़ा मैं पिया करना जन्नत ते जेड़े सिख ननकाने बैठे ने ओ पिया दे ने जेड़ा असी गुरु नानक नाल पे करने आ ये जन्नत ते मैनू मुहम्मद और रसूलुल्लाह अलीयन वलीउल्लाह दी कसम है अल्लाह पे आदा भाज नाम है जन्नत तेरी मां दे पैरां च रखी है
ओए होए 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 होए, जाग रहे हो? मलंग एक जुमला ले आया। तुहाड़ियां दा सलाहबाद हो मैन, तुहाड़ियां दा सलाहबाद हो मैन। एक जुमला सुनिया है, अल्लाह फरमाया है बई जेड़ी धी है ना, ये प्यो वास्ते रहमत है। धी की है प्यो वास्ते? अल्लाह अकबर। जेड़ी ततीर दी मरकज है ना, वो उस प्यो वास्ते रहमत बन गई जेड़ा रहमतुल लिल आलमीन है। ओहो तुहानू समझ आ गई है। अल्लाह प्यादा है भाई जेड़ी औलाद है ओदी जन्नत है मां दे। हाय ओए होए होए, ये जन्नत उस मां दे पैरां च आ गई जेड़ी खुद खतूने जन्नत है ते पुत्र जन्नत दे सरदार ने। दिल ते आता है भाई मां ते प्यो नू पढ़ी जावा ते जिन्हां दे अंदर मुनाफकत है उठींदे ही जावन सुन सुन के भी मां प्यो दी इज्जत तो होनी नहीं, साथू असी सुनिए ही ना। दिल तो एवें ही आता है भी पानी पानी हो जावे ते दुध दुध हो जावे। कबर बड़ी औखी ने, मैनू कसम ही नहीं अल्लाह में अब्बास दी कबर च ना बहन ना बिरा ना मां ना प्यो ना रिश्तेदार काई शाय भी नहीं होनी। कबर च अगर काई शाय होनी है तो जेड़ा कुछ तोए कीता ते गड्डिया आना है उही तो चा लेना है। मत तू समझे भी अल्लाह कोई तंदूर तायो ने ते अग्गां जलाइयां होइयां ने तेरे वास्ते भी तू सड़ जावे। मैनू अल्लाह में अब्बास दी कसम है अल्लाह को अग कोई नहीं, बालन तो ले जाना है, माचिस उथों ला बजानी है तो सड़ जाना है। ओए होए होए, तेरा अपना बालन होना है जिंदे नाल तो सड़ जाना है। उस बालन दा नाम वालिदा नहीं। चंगा कर जाएगा तो चंगा भर जाएगा, नहीं करेगा तो फिर नहीं भरेगा। हाय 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 हाय, नहीं सदे चोखे बंदे दे आए वो मजलिस है जिंदे ते वो सठप दीने बंदी रवे ज़ात होंदा है यूं यूं कर नहीं यार दे मन किसे दुआ मंगावा चा के पढ़ा और शाबाश नेड़े आलिया तेरी जिंदगी होवे गवाटियां दे हक चौखे होंदे ने। एक शेर दात दा तुम सुनावा, पढ़ देवा लो एक दात सुन लो। ओ खड़ी गई है मलंग, किताब मेरी खड़ी गई है नाता वाली, किसे चाल है अल्लाह भला करो। हाय ते अंदर वाली खोलूवा जेड़िया वर्कियां ते नजर पाउंदी गई मैं पढ़ी जासा। तुसी सुनी जवे आए सरकार दियां जुल्फां दा सदका 17 बनदियां जासन। ये सारे महीने मगर मोहतरम है, ये सारे महीने मगर मुस्तफा के महीने की क्या बात है, मोहतरम है ये सारे। जेड़े नहीं बोले उन्होंने बोलिया कुल्ले ईमान हैदरी। या अली या अली या अली या अली, मोहतरम है ये सारे महीने मगर मोहतरम है ये सारे महीने मगर मुस्तफा के महीने की क्या बात है, जिसकी गलियों में हसनैन चलते रहे, जिसकी गलियों में हसनैन चलते रहे, उस नबी के मदीने की क्या बात है, मोहतरम है ये सारे।
کل ایمان حیدری. جاگ رہے ہو؟ مہینے کی کیا بات ہے، مٹھے مدنی دے مدینے کی کیا بات ہے. بیٹا جاگنا، جڑے چھوٹے بیٹھے لطف لے آئے، جڑے والدین دے خدمتگار ہو لطف لے آئے. مہینے کی کیا بات ہے، مدینے کی کیا بات ہے، مہینے کی کیا بات ہے، مدینے کی کیا بات ہے. عرش لوح و قلم تاج کرسی یہاں، عرش لوح و قلم تاج کرسی یہاں. تھوڑی زندگی ہو. بسم اللہ یا علی یا علی یا علی یا علی. لطف لے آئے بیٹے، شیر دا لطف لے آئے. عرش لوح و قلم تاج کرسی یہاں، عرش لوح و قلم تاج کرسی یہاں. سب نبی کے پسینے سے بنتا رہا، سب نبی کے پسینے سے بنتا رہا. خون کا مرتبہ خون جانے مگر خون کا مرتبہ خون جانے مگر مصطفیٰ کے پسینے کی کیا بات ہے، محترم ہے یہ سب. حیدری یا علی یا علی. میں بسم اللہ کرم بابا جی، تھوڑے قدم قدم دا مولا اجر دے وے. مصطفیٰ کے پسینے کی ملنگ، مصطفیٰ کے پسینے کی اے میرا نہیں اٹھا، اے حسین دے نانے دا اٹھائی. اے نیتا نو ویندائی. سارا مدینہ سجیا روے تا ڈاچی ادھے بہ جاندی ہے جدے چراغ بھی کوئی نہیں. اور اس گالے چوپ والے ہوں کوڑ بھی کوئی نہیں، سچی نے. مہینے کی کیا بات ہے علی، مہینے کی کیا بات ہے، مٹھے مدنی دے مدینے کی کیا بات ہے، حسنین دے نانے دے پسینے کی کیا بات ہے. ہو سکتا ہے پنڈالے پسینے دی سمجھ نہ آئی ہوئے. پوری کائنات دے حسن دے 10 حصے نے. کتنے حصے نے؟ 10 حصیاں چو 9 اللہ یوسف نو دیتے ہیں. ایک پوری کائنات نو دیتا جن دے پیچھے ملک مار رہے آئے. ایک حصہ ہی تے جتھے 9 گئے نے اتھے اکھاں اتاریاں نے چھری ہیٹھا چال گئی ہے. تو انہوں سمجھی نہیں نہ آئی میرے جملے دی. جتھے 9 گئے نے اکھاں اتاں چھری ہیٹھو چال گئی. جدن ویکھیا ہے اودا پتہ لگا ہے ہاتھ بڑھی گیا ہے. پہلے پیڑ ہی نہیں ہوئی، جتھے 9 میں پیڑ ہوندی نہیں. تو انہوں سمجھی نہیں نہ آئی. حصے کتنے؟ 10. 9 یوسف نو، ایک سانو ساریاں نو، جہندے چ باقی ساری کائنات ہے. مگر یاد رکھو جہندے حسن دا تذکرہ قرآن چایا ہے وہ محمد دے پسینے چو بڑھے آئے. اوہ حال ہوئے تینوں نہیں نہ سمجھ آئی. او پسینے دا قطرہ ڈگے تو آدم بڑھدا ہے، نوح بڑھدا ہے، شیش بڑھدا ہے، یوسف بڑھدا ہے، یعقوب بڑھدا ہے، یعقوب بڑھدا ہے. او پسینہ ڈگے تو نبی بڑھدا ہی، او خون ڈگے تو حسن تے حسین. نہیں سمجھ آئی نا. خون کا مرتبہ خون جا محمد والے محمد. بسم اللہ کراں، شیر پڑھاں. شیعہ تے سنی جیڑے بیٹھے ہو، گرمی تے سردی دے درمیان والے موسم میں توڑے ہاں ٹھار جاویں. تیری خاطر جہاں کو بنایا گیا میٹھے مدنی، تیری خاطر جہاں کو بنایا گیا. تیرے صدقے میں اللہ بھی ظاہر ہوا، تیرے صدقے میں اللہ بھی
ظاہر ہوا جب تلک ہے خدا ہے تیری زندگی حسنین کے نانا جب تلک ہے خدا ہے تیری زندگی اے نبی تیرے جینے کی کیا بات ہے محترم ہے یا علی یا علی جائنا یا علی نہیں آکھے آکھو تو اگلا شعر بھی سنا لوں یا علی اگلا شعر پڑھ لوں تسی جیو بلکہ اکھاں علی دی جوڑی جیوے بلکہ اکھاں حسین دا اکبر تے اصغر جیوے بلکہ اکھاں جنہ دی وجہ تو کائنات بنی ہے سارے جیویں انہاں دیاں جتیاں دا صدقہ مولا تواڈی اولاد نو سیرت آل محمد نصیب کرے تواڈیاں زندگیاں تواڈیاں حیاتیاں مہینے کی کیا بات ہے مدینے کی کیا بات ہے پسینے کی کیا بات ہے اوہ سنیا تیرے جینے کی کیا بات ہے لطف لوے اگلا شعر سنیا جڑے جیندے بیٹھے ہو اوندھیاں شانہ کون سناوے اوندھیاں شانہ کون سناوے کہیں دیا جائندہ ذاکر اوے رب بڑھ جاوے زلف کھلے تا پیڑے اندھیرے زلف کھلے تا پیڑے اندھیرے جے ہسے تا دن چڑھ جاوے اوے دن چڑھ جاوے اوندھیاں شانہ جاگ رہے ہو کی دساں میں او کتنا اونچا کی دساں میں اوہ کتنا اونچا عرش بھی جائیں دیا آجی جتیا چاوے عرش بھی جائیں دیا جتیاں چاوے جڑا بندہ ہونتا ہی نہیں بولیا رضوی دعوت پہ دینا راوی دکھت دیتے راوی دا مجمع ہے راوی دے بانی نے راوی دا پڑھن والا مسکین ثنا خان آل محمد لطف لبے آئے یہ ہر بندہ مندہ ہے نا بے جبریل آکھیا گا میں نہیں جانا نبی آکھیا کیوں اس آکھیا میرے پار جنہوں نے جال جان نہیں آدھا ساڑ جان چاکھو بھی اس آکھیا میرے ساڑ جان گے نبی فرمایا آگے تو سیدھا جاننا ہے تو سیدھا آمنا ہے آج کی میں جال جان گے التجا کر کے آدھا مہربانی کار خود دی جا آڈر ہی نہیں نبی فرمایا پھر جی بھی اگے پیغام لے جانا ہے آج ایک اور لے جا کیسا پیغام نبی آدھے سلطان فرمائنے جبریل اللہ تو پوچھتا صحیح جیڑی میں پیرانچ پائی ہو یہ جتی نہ لائن اس تو اگا پائی آما یا لائی آما اس تو اگا پائی آما گوگے آندہ رضوی زامن نہیں جنہاں یہ جی بابول دیاں سر چوے آئے میں محمد اس تو اگا جتی پائی آما یا لائی آما پائی آما یا لائی آما جبریل التجا کر کے آدھا باری لہا تیرا پیارا محبوب محمد پیا پوچھتا ہے جڑی میں پیرانچ جتی پائی ہو یہ پا کے آما یا لہ کے آما آواز قدرت ہے یہ جبریل اگر میرا محمد میرے کو لو پوچھتا ہے تو میری طرف انہوں پیغام دے دے میسج دے اس دعا کھلا پیا دھائی عرش مولا تیرا گھر ہے ہوئے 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 پا کے آما یا لا کے آما اللہ پیا دھائی میری طرف ڈسا دے عرش مولا تیرا گھر ہے اوہ عرش مولا تیرا گھر ہے
ایسا کے جتیاں پا کے آوے حیدری جاگ رہے ہو اگلا شیر آخری پڑھوں گا آخری ٹینشن نہ لویا بندے چلے ہوئے بھی ہیں ویچ بھائی جی حال جول پائے تک کدھائیں اور نہ روڑا پائے جاوے ہے حسین ایسا عظیم کاری ہے او بن بدن کے قرآن جاری ہے شاکر ہے نہیں ہلڑا اے تسلی آلے حسین ایسا عظیم کاری ہے جی بن بدن کے قرآن جاری ہے جی بن بدن کے قرآن جاری ہے اور دیکھے اکبر حسین کہنے لگے وہ دیکھے اکبر حسین کہنے لگے نانا تیری تصویر تجھ پہ باری ہے ہائے جی بن بدن کے قرآن جاری ہے مکا دے ماں کوئی ذاکر آ گیا ہے جانا ہی نہیں کدی بند کرا کے مجلس سن لا پتر 5 منٹ نے اور گھڑیاں بھی کھامیں لگ پہ آدارنا لکھا یوسف تھی مکمبہ پہ پتر مکمبہ پہ علی اکبر رہے حاضری لوالا آدارنا لکھا یوسف تھی او قربان منجن اکبر دے سار تو ڈھال کے تے شبیر ضیاء رات کرے ہاں جائندی ہر رات دے ویچ والے تے شبیر ضیاء رات کرے ہاں جائندی ہر رات دے ویچ والے کے وہ شبیر ضیاء رات کرے ہاں جائندی ہر رات دے ویچ والے تے لٹھا تڑاپ کی آج او سریا تو وہ پھل ابن نمیر دا ڈھال کے تے ڈٹھا ملکہ لماؤ تڑپ دار رضویوں دی لاش یوتے ہاتھ مال گے وہ ڈٹھا ملکہ لماؤ التماس دعا بر الہ اپنی عظمت و جلال دا واسطہ محمد تے محمد دی آل دا واسطہ احمد مصطفیٰ دا واسطہ حسن مجتبہ دا واسطہ شہیدان کربلا دا واسطہ جناب فاطمہ تو زہرا دا واسطہ 1,24,000 پیغمبر دا واسطہ سخی لال شہباز کلندر دا واسطہ مالک جڑے چلے گئے یا جڑے حاضرین مالک انہوں نے کم از کم جناب محمد مصطفیٰ دی زیارت نصیب فرما مالک اے خرچ و اخراجات اے لنگر و نیاز شغلچنا عبادت شمار فرما مالک اس موضوع نو تا قیامت شاد و آباد رکھ مالک انہوں نے انجدہ بنا دے جی میں دے سیدان و بندیاں دی ضرورت ہے مالک جتنے حاضرین نے بندہ ناچیز سمیت سانو ساریاں نو انجدہ بنا دے میرا اللہ جی میں دے بندیاں دی تیرے محمد مصطفیٰ نو ضرورت ہے ساڑے کردار وچوں خوشبوئے آل محمد پیدا کر دے میرا اللہ جڑی وفا جناب عباس نے اہل بیت نال کیتی جیڑی وفا علی مرتضی جناب محمد مصطفیٰ نال کیتی سانو شیعہ تے سنیاں نو آپا سچ اس سے وفا دی توفیق عطا فرما
साडे दोवां घरां दे मुकर्रिरीन नूं ठीक पढ़न दी तौफीक अता फरमा। मालिक तेरी बारगाह च इल्तिजा है, साडे जितने मरहूमीन इस दुनिया तो चले गए, इस जाली दुनिया तो असल दुनिया ते चले गए, मालिक उन्होंने लवाउल हम्द दी छां नसीब फरमा। बानिया ने मजलिस फरदन फरदन जितने जिस घर विचों राई भर भी हिस्सा अज दे एह तमाम वास्ते आया है, मालिक उसनू दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमा। मालिक सानू सारियां नू अपने वालिदैन दी इज्जत और खिदमत दी तौफीक अता फरमा। मालिक वालिदैन दे हकूक पूरे करने दी तौफीक अता फरमा। मेरा अल्लाह करोना जैसी आफत तो महफूज फरमा। मुल्क पाकिस्तान नू हर शर तो महफूज रख, मुल्क ईरान नू हर शर तो महफूज रख। मुहम्मद व अहले बैत मुहम्मद दे मुकद्दस मकामात